वेलकम। यूनी प्रेस के आप और आपकी सेहत प्रोग्राम में हम आपका फिर से इस्तकबाल करते हैं और आज फिर से नया टॉपिक लेकर आपके साथ हाजिर हुए हैं। आज हमारे साथ हैं गवर्नमेंट तिब्बी कॉलेज एंड हॉस्पिटल पटना के इलाज भी तदबीर डिपार्टमेंट के HOD, कई किताबों के मुसन्निफ़ डॉक्टर मुज़फ़्फ़रुल इस्लाम साहब। आइए आज इनसे हम बात करेंगे यूनानी तरीक़े इलाज में इलाज भी तदबीर का क्या रोल है, इसी टॉपिक पर। मैं बहुत बहुत आपका शुक्रिया अदा करता हूं और मैं अपनी खुशकिस्मती समझता हूं कि मुझे यहां आने का मौका मिला। सर, सबसे पहला सवाल तो ये कि आप चूँकि इलाज भी तदबीर शोबा के HOD भी हैं और बहुत दिनों से इस शोबे में काम करते रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट आपने पैदा किए हैं जो कि रिजनल थेरेपी पर काम कर रहे हैं। ये पहले सर बताइए कि इलाज भी तदबीर है क्या? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपका जो पहला सवाल है, इलाज भी तदबीर क्या है, दरअसल ये यूनानी में जिन तरीक़े इलाज को बयान किया गया है उसमें एक अहम तरीक़े इलाज भी तदबीर है। और जैसा कि इसके नाम से वाकिफ़ है कि ये तदबीर चूँकि इसमें जुड़ा हुआ है, तो हमारे यहाँ जो तरीक़ा इलाज है उसमें दवाओं के ज़रिए भी होता है, ग़िज़ाओं के ज़रिए भी है, जराहत भी है और तदाबीर भी है। तो ये इलाज भी तदबीर चूँकि अभी वक्त की और ज़माने की एक अहम ज़रूरत है, इलाज भी तदबीर को यानी तदाबीर के ज़रिए से हम मरीज़ों का इलाज कर सकें। जैसा कि सर हम लोग जानते हैं इलाज बिल दवा से इलाज करना, इलाज बिल या सर्जरी के ज़रिए इलाज करना। आपने एक और चीज़ बताई, इलाज भी तदबीर यानी तदाबीर से इलाज करना। तो आखिर ये कौन सी तदाबीर है और कौन कौन सी मशहूर तदाबीर है जो आप करते हैं अपने यूनिट में जिससे लोगों को फ़ायदा होता हो? ये इलाज भी तदबीर में किन किन तदाबीर से मरीज़ों का इलाज किया जाता है, इसके अलग अलग हुक्माओं ने इसको अलग अलग तरीक़े से लिखा है। कहीं कहीं पर ये 30-32 की तादाद में भी है, कहीं पर 14 की तादाद में भी है। लेकिन जो सबसे अहम है, यानी जब इसमें तदाबीर हमने जोड़ा है कि ये तदाबीर है, तो तदाबीर तो कुछ भी हो सकता है और ये वक्त और हालात के तहत हम किसी भी तदाबीर का रेजिमेन का इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उस पेशेंट पे जो हालत मर्ज़ में है और उस हालत मर्ज़ से वो नजात पा जाए, तो वो भी इलाज भी तदबीर के ज़मरे में ही आएगा। अलबत्ता यहाँ पे जो आपका सवाल है कि आप अपने यूनिट में किन किन चीज़ों से किन किन तदाबीर का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो इसका जो सबसे पॉपुलर प्रोसेस है वो हिजामा है, जिसको हम कपिंग के नाम से जानते हैं, फसद है, वेनी सेक्शन, दलक है, इट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, मसाज के ज़रिए से जितना भी एस्केलेटन डिज़ॉर्डर का जो केसेस होता है या न्यूरोलॉजिकल डिज़ॉर्डर का जो केसेस होता है उसमें दलक का बहुत अहम रोल है। और चूँकि इसके साथ साथ इन्फ्लामेटरी कंडीशन बहरहाल होती ही है, तो वहाँ पे फिर हम तकमीद यानी फॉर्मेंटेशन का इस्तेमाल करते हैं। अब ये जो फॉर्मेंटेशन है, इस फॉर्मेंटेशन के लिए एक वो तरीक़ा है जो हमारा कदीम तरीक़ा है, यानी टिकोर के ज़रिए से, और कपड़ों को गर्म कर करके हमने उससे सेकाई किया या फिर किसी पत्थर को या उसमें कुछ हम जो बालू होता है उस बालू को गर्म करके, ताकि देर तक उसकी हरारत बाकी रहे। और बालू के एक अलग असरात भी उस तकमीद के सिलसिले में पड़ते हैं। लेकिन अभी की जो एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसमें लॉन्ग वेव डायथर्मी है, शॉर्ट वेव डायथर्मी है, डीप हीट सेलुलाइट डीप हीट थेरेपी है, इंफ्रारेड थेरेपी है, तो इन चीज़ों का भी इस्तेमाल हमारे यहाँ होता है। बल्कि हर मर्ज़ के लिए हम ये कोशिश करते हैं कि उसका एक पैकेज तैयार हो। और चूँकि हमारे यहाँ पे हमारे यूनिट में दवा का इस्तेमाल कम होता है, यहाँ पे दवा हम अंदरूनी इस्तेमाल के लिए कम देते हैं, लेकिन जो खारजी तौर पर जिन प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं वो एक पैकेज की शक्ल में होता है और उसके अंदर कपिंग, मसाज और तकमीद यानी फॉर्मेंटेशन, ये बड़ा इम्पोर्टेंट होता है। उसके ज़रिए से मैं काम करता हूँ यहाँ पे। अच्छा सर, आपने कई सारी तदाबीर का जिक्र किया और ये भी बताया कि अलग अलग किताबों में बहुत सारी तदाबीर लिखी हुई है। उसके अलावा भी जो तदाबीर हम कर सकते हैं इलाज के दौरान वो भी उसमें शामिल हो जाएगा। लेकिन कुछ मशहूर तदाबीर जो आप करते हैं अपनी यूनिट में वो है हिजामा, फसद, दलक, तकमीद वगैरह। तो सर इन
تدابیر کا استعمال آپ کن کن امراض کے لیے کرتے ہیں، اور یہ بھی ہم جاننا چاہیں گے سر کہ آخر ان تدبیر کی مدد سے ہم ایلوپیتھک دواؤں کو بدل کے طور پر کیسے استعمال کریں گے؟ ڈاکٹر صاحب، آپ کا یہ سوال کہ ہجامہ، فسد اور دلک، تکمید، یہ کن کن امراض میں اس کا استعمال کرتے ہیں اور یہ جدید طریقہ علاج سے کس طرح سے علیحدہ ہے، تو اس سلسلے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ میرے تجربے کے مطابق جو بھی انسانی جسم کے بناوٹ اور ساخت کے اعتبار سے جو امراض ہوتے ہیں، یعنی جو جوائنٹ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں یا جو مسکولر ہوتے ہیں، اسکیلیٹو مسکولیٹر ڈس آرڈر میں اصل میں اس کا زیادہ استعمال کرتے ہیں. خاص طور پہ آرتھرائٹس کا کیس ہے یا فروزری شولڈر کا کیس ہے. آپ سے عرض کریں کہ نی جوائنٹ پین ہے، بیک ایک ہے، سائٹیکا ہے. تو اس طرح کے امراض میں یہ جو ابھی جن چیزوں کے بارے میں، پروسیس کے بارے میں بتایا، اس کا بڑا اہم رول ہے. اور اسکن میں لیچنگ کا استعمال زیادہ کرتا ہوں، جو تعلیق ایک طریقے پروسیس ہے علاج بھی تدبیر کا، تو اس کا استعمال کرتے ہیں. اب یہ ایک سوال یہاں پہ شاید اگر آپ کی اجازت ہو تو میں بتاؤں کہ جو استفراغ ہمارے یہاں کا ایک اصول ہے، اور لیچ کے ذریعے بھی استفراغ ہوتا ہے، کپنگ کے ذریعے بھی استفراغ ہوتا ہے، اور فسد کے ذریعے بھی استفراغ کرتے ہیں. لیکن بہرحال ان تینوں میں الگ الگ فرق ہے. اس لیے ہمارے جو اکابرین ہیں، جو حکماء ہیں، انہوں نے بتایا کہ جب ہم کپنگ کرتے ہیں تو وہاں جو فاسد مادہ یا موربڈ مٹیریل جس کو کہتے ہیں، جب یہ ڈپوزٹ ہوتا ہے تو اس کو سپرفیشلی ہم وہاں سے نکالتے ہیں. تو اگر ہم کو سپرفیشلی کسی جگہ سے اس مواد کو نکالنا ہے تو وہاں پہ ہم کپنگ کا استعمال کرتے ہیں. جہاں پہ اگر ہم کو کسی ورید یا شریان سے اگر اس فاسد مادے کو نکالنا ہے اور زیادہ مقدار میں نکالنا ہے تو وہاں پہ وینیسیکشن کا استعمال کرتے ہیں. اور اگر ہم کو ڈیپتھ آف دا ٹیشوز سے یا ڈیپتھ آف دا مسل سے اگر ہم کو نکالنا ہے اس موربڈ کو اور اس ٹیشوز کو جو ڈیڈ ہو چکا ہے، جو نقصان پہنچا رہا ہے ہمارے جسم کو، تو وہاں پر جو نن ٹاکسک لیچ ہے جس کی تعداد 4 ہوتی ہے، جو میڈیکلی یوز کرتے ہیں، اس کا استعمال کرتے ہیں اور اس کے استعمال سے کرتے ہیں. دوسرا سوال جو آپ کا تھا کہ یہ جدید طریقہ علاج سے کس طرح سے الگ ہے، تو یہ جو جدید طریقہ علاج ہے، ایک تو یہ کاسٹلی زیادہ ہے، مہنگا بہت ہے، ہر مریض اس کو افورڈ نہیں کر پاتا ہے. دوسری چیز ہے کہ یہ پرماننٹلی کیور اس سے نہیں ہے. پرماننٹلی کیور اس معنی میں یہ عرض کروں کہ وہ ایک تو اس کا جو انویسٹیگیشنز ہوتا ہے، جو ان کی بہت سارے انویسٹیگیشنز ہیں اور مشاہدات کے بعد پھر یہ اس کا علاج کرتے ہیں. تو ایک تو یہ ایک بڑی چیز ہوتی ہے کہ وہاں پہ وہ کیلشیم، وٹامنس کا اور پین کیلر کا استعمال کرتے ہیں، جو بہرحال بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے ان مریضوں کے لیے جو اس کا استعمال کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں اس کا ایک سائیڈ ایفیکٹ بھی ان کے باڈی پہ پڑتا ہے. اس کے مقابلے میں جب ہم کرتے ہیں تو اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا ہے اور یہ فوری رزلٹ اس کا ریکور ہوتا ہے. ہم نے اب تک ہمارے ہاں جو ریشیو ہے وہ تقریباً 80 کا ایوریج ہمارے ہاں پیشنٹ کا صرف او پی ڈی میں جاتا ہے، اور سالانہ تقریباً 12,000-14,000 پیشنٹ ہوتے ہیں جو علاج بھی تدبیر کے شعبے سے حاصل کرتے ہیں فائدہ. تو وہاں پہ جو میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے، ابھی تک میں نے کسی کو بھی کوئی پین کیلر دوا نہیں دیتا ہوں، اور ایک گھنٹے کے اندر وہ مریض بالکل ریلیف اور ریلیکس محسوس کرتا ہے. جو مریض چل کر کے نہیں آ پا رہا تھا، سہارے سے آ رہا تھا، وہ چل کر کے وہاں سے جاتا ہے. تیسری چیز جو ہے کہ اس میں پیسے کا کوئی بہت زیادہ خرچ نہیں ہے، بہت معمولی پیسہ اس میں ہمارے ہاں تو وہ بھی نہیں خرچے، لیکن اگر ہمارے جو پرائیویٹ پریکٹیشنرز ہیں ان کے ہاں بھی ایلوپیتھک کے مقابلے میں بہت کم پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے ان کا. سر، آپ گورنمنٹ طبی کالج میں ایز اسسٹنٹ پروفیسر ہیں، علاج بھی تدبیر یونٹ کے HOD بھی ہیں، تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ سر آپ کی یونٹ میں کس طرح کے مریض زیادہ آتے ہیں اور ان کے لیے کس طرح کی فیسلٹی اویلیبل ہے؟ ہمارے یہاں جو گورنمنٹ طبی کالج پٹنہ میں علاج بھی تدبیر کا جو شعبہ ہے، ریجیمنل تھراپی کا، اس کے اندر
पेन मैनेजमेंट से रिलेटेड ज़्यादातर पेशेंट हमारे यहाँ आते हैं, चाहे वो सर्वाइकल के पेशेंट होते हैं अक्सर बेशतर, नी जॉइंट पेन के होते हैं, लैम्बोगो के होते हैं, साइटिका के होते हैं, और कुछ स्किन डिजीज़ के अलग है। स्किन डिजीज़ का अलग शोबा भी हमारे यहाँ है, लेकिन फिर भी जो लोग लीचिंग करवाना चाहते हैं और उनके मर्ज को देखते हुए वो लीचिंग का भी हमारे यहाँ होता है। इस सवाल का जो दूसरा जुज़ आपका था कि किन किन प्रोसेसिंग का मैं इस्तेमाल करता हूँ, तो वहाँ पे कपिंग का इस्तेमाल करते हैं, और कपिंग ड्राई कपिंग भी करते हैं और वेट कपिंग भी करते हैं ज़रूरत के एतबार से। दूसरी चीज़ कि फसद का करते हैं वहाँ पे। जो साइटिका का जो पेशेंट होता है उसमें कोशिश हमारी ये होती है कि फसद के ज़रिए से उसके इस तकलीफ़ को दूर किया जाए और उनके उस जमाशुदा फासिद मादे को वहाँ से निकाला जा सके। तकमीद का बहुत अच्छा हमारे यहाँ पे है, यानी फर्मेंटेशन का। वहाँ पे जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उसके ज़रिए से भी हम करते हैं, जो मॉडर्न इक्विपमेंट्स है तकमीद के लिए, फर्मेंटेशन के लिए। चौथी चीज़ वहाँ पे जो ख़ास तौर पे फिजियोथेरेपी से रिलेटेड है, यानी फ्रोजन शोल्डर का जो केसेस होता है, तो उसके अंदर जिन एक्सरसाइजेज़ को करना है उसके लिए एक फ्रोजन लैडर है, उसका इस्तेमाल करते हैं। वहाँ पर शोल्डर व्हील है, उसका इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके से ये कदीम जो हमारा तरीक़ा इलाज है और जो जदीद है, इन दोनों को मिला करके मर्ज़ की मुनासिबत और मरीज़ की मुनासिबत को देखते हुए हम उसका इलाज करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी शफा भी होता है। आपने तो जॉइंट्स पेन का कंप्लीट पैकेज दे दिया है इलाजी तदबीर यूनिट में, और सर से लेकर के पाँव तक, यानी सर्वाइकल से लेकर के शैटिका या फिर हील पेन और जो स्लिप डिस्क वगैरह है, आई थिंक इस सब तरह के मरीज़ का इलाज आपके यहाँ पॉसिबल है, और सिर्फ इलाज भी तदबीर से पॉसिबल है। ये तो बड़ी अच्छी बात है आम लोगों के लिए कि इनको पता ही नहीं होता कि जो दर्द की दवा खाते रहते हैं, ज़माने तक खाते रहते हैं, और जब तक खाते हैं तब तक फ़ायदा होता है, जब छोड़ देते हैं तो फिर मर्ज़ बढ़ जाता है। और यहाँ पर बिना दवा खाए सिर्फ तदबीर से इलाज हो सकता है। सर अभी मौसम ठंडी का आ रहा है, ठंडी आ ही चुका है, तो सर इस मौसम में किस तरह के मरीज़ों की तादाद आपकी यूनिट में बढ़ जाती है, और उसके लिए आपके पास कौन सी तदाबीर मौजूद है जो आप अपनी यूनिट में करते हैं? जॉइंट्स पेन से जुड़े हुए जो अमराज होते हैं उनकी तादाद बढ़ जाती है। सर्वाइकल की, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की, बैक एक की, नी जॉइंट की, प्लांटर फैसाइटिस की, लेकिन इन सब मर्ज़ों में जो अभी गुज़श्ता चंद सालों में और अभी जो मैं पा रहा हूँ, उसमें अर्थराइटिस का मर्ज़ बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ पे आ रहा है केसेस। ख़ास तौर पर जो फीमेल पेशेंट हैं उनके अंदर ये मर्ज़ ज़्यादा बढ़ जाता है। इसकी एक बड़ी वजह जो होती है ओवरवेट की वजह से, और ख़ास तौर पर ये जो हमारा फीमर और ये जो टिबिया फिबुला है, इसके दरमियान में जो पाँव की हड्डी में नी जॉइंट पेन की मैं बात कर रहा हूँ, इसका केसेस बहुत ज़्यादा अभी आ रहा है। और चूँकि उसके दरमियान में जो एक कार्टिलेज लेयर होता है जिसको मेनिनकस के नाम से जानते हैं, वो ओवरवेट की वजह से वहाँ पे इसके अंदर घिसना शुरू हो जाता है, और जब ये घिसने लगता है या टिश्यूज़ डैमेज हो जाते हैं तो वहाँ पे फ्रिक्शन पैदा होता है। जब वो फ्रिक्शन पैदा होता है तो उस फ्रिक्शन की वजह से वहाँ पे स्वेलिंग का आना बहुत आम है, और वहाँ पे रेडनेस और जो इन्फ्लामेटरी कंडीशन होती है जो उस पैर को नेचुरली बेंड नहीं होने देती है, जितना उसका मोशन चाहिए उसके मोशन को कम कर देती है। तो ये बहुत ज़्यादा इसके केसेस होते हैं, और इस केसेस में हम अपने यहाँ पे वो हिजामा का इसमें बहुत अहम रोल है, और हिजामे के ज़रिए से, वेट कपिंग के ज़रिए से हम इसका इलाज करते हैं। यहाँ पे फसद का बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा कोई रोल नहीं लगा है, हिजामा का बहुत रोल है, और जो मसाज है, इसलिए कि समटाइम्स ऐसा भी देखने में आया है कि उस नी जॉइंट के अंदर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उससे जो अटैच्ड मसल्स होते हैं और जो लिगामेंट होते हैं, यानी रबात जिनको कहा जाता है, उसके अंदर भी सिकुड़न पैदा हो जाता है।
اور موسم کی وجہ سے، ٹھنڈ کی وجہ سے، چونکہ ہمارے باڈی کا جو بھی مسکولر سسٹم ہے اور جو ویسلس ہے اس کے اندر سکڑاؤ پیدا ہوتا ہے. سکڑاؤ کی وجہ سے جو بلڈ ہے اس کا فلو پراپر وے میں وہاں پہ نہیں ہو پاتا ہے اور یہ تکلیف ان کی شروع ہو جاتی ہے. تو وہاں پہ علاج بھی تدبیر کا اہم رول ہے. وداؤٹ اینی امپلیمنٹیشن آف پین کلر، صرف ہم ایک ایکسٹرنلی آئل دیتے ہیں جو پین کلر کی جگہ پہ کام کرتا ہے، وہاں پہ فرمنٹیشن کا کام کرتے ہیں اور اس مادے کو جس کا اجتماع وہاں پہ ہوتا ہے اس اجتماع کو ہم نکالتے ہیں. کہ یہ جو ہمارا لائف اسٹائل ہے یہاں پہ، ہمارے یہاں پہ کیا ہے کہ جو 100% مرض میں 71% مرض ایسے ہیں جو لائف اسٹائل ڈیزیز کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور یہ 29 جو ہے اس کے اندر وہ بیکٹیریل ہو سکتا ہے، وائرل ہو سکتا ہے، انجوری ایکسیڈنٹل ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو 71% جو مرض ہوتے ہیں ہمارے یہاں پہ وہ لائف اسٹائل ڈیزیز ہیں. اسی لیے ہمارے یہاں ایک 6 فیکٹرز جو ہے جو بتائی گیا، اسینشیل فیکٹرز، جس کے اندر ہمارا سونا، ہمارا کھانا، ہمارا جاگنا، جو استفراغ اور احتباس کے نام سے ہم جانتے ہیں، یعنی ایویکویشن، جی، سکون بدنی، یعنی کتنا دیر ہمارے باڈی کو ریسٹ میں رہنا چاہیے، کتنا دیر ایکٹیو رہنا چاہیے. اس طریقے سے جو مینٹل ہے ہمارا دماغ، کتنا دیر ہم کو کام کرنا چاہیے، کتنا دیر پھر اس برین کو ہم کو نہیں کرنا ہے. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں لائف اسٹائل کو، لیکن ابھی چونکہ ہم پرسنٹیج ہم لوگوں نے اس دور میں اپنے اس لائف اسٹائل کو چینج کر دیا ہے، اور یہ ہمارے اس طرح کے امراض کی ایک بڑی وجہ ہے. جب ہم کمپیوٹر پہ کام کرتے ہیں تو کنٹینوسلی ایک لمبے ٹائم تک اسٹریس پڑتا رہتا ہے ہمارے گردن پہ، ہمارے اسپائنل کارڈ پہ. تو یہ سب ایسی وجوہات ہیں جو جس کی وجہ سے ہم مرض کو دعوت دیتے ہیں. ابھی ہم بات کر رہے تھے یونانی طریقہ علاج میں علاج بھی تدبیر کا رول، اور سر نے بہت ہی ڈسکرپٹیو مینر میں بہت سارے سوالات کا جواب دیا، اور امید ہے کہ یہ عام لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچے گا. سر نے لاسٹ سوال کے جواب میں ایک مزید ٹاپک چھیڑ دیا ہے جو ہمارے اسباب ستہ ضروریہ سے ریلیٹڈ ہے، 6 اسینشیل فیکٹرز سے ریلیٹڈ ہے، اور لائف اسٹائل ڈیزیزز سے ریلیٹڈ ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم لوگ سر کو پھر سے زحمت دیں کہ ہمارے ساتھ آئیں اور لائف اسٹائل ڈیزیزز اور اس کے جو علاج ہمارے یہاں پاسبل ہیں اس پر بات کریں گے. فی الحال میں سر سے اجازت لینا چاہتا ہوں اور سر کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ سر ہمارے کہنے پر، ہماری دعوت پر ہمارے پروگرام آپ اور آپ کی صحت میں تشریف لائے، اور لوگوں کو ہماری ڈسکشن سے، ہمارے بات چیت سے ضرور فائدہ ہوگا. آپ اسی طرح سے الگ الگ ٹاپک پر سننے کے لیے، حکیموں کے مشورے جاننے کے لیے دیکھتے رہیے یونی پریس. آپ کا بہت بہت شکریہ سر، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ.